सुबह के वक्त निहार मुंह या जुल जलाली वल इकराम 7 बार पढ़ना है। और 7 बार पढ़ने के बाद अगर आपकी 1000 हाजतें भी हैं तो रब्बे जुल जलाल एक दिन में पूरी फरमा देगा। यकीन नहीं आता तो बेशक आजमा कर देख लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, सुबह होते वक्त जब आपकी आंख खुले तो ये 30 तरीन वजीफा पढ़कर देख लो। इंशाअल्लाह सारा दिन बरकतों वाला ही गुजरेगा। दौलत, इज्जत, पैसा, शोहरत, रुतबा जो चाहिए हो सब कुछ मिल जाएगा। दोस्तों, आप लोग चलते फिरते भी ये छोटा सा वजीफा कर सकते हैं। और अगर आप लोग किसी नमाज के बाद करना चाहते हैं तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, पूरी दुनिया जहान में अगर आप लोग कहीं से भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप लोग इस वजीफे को बाआसानी कर सकते हैं। फर्ज नमाज के बाद भी कर सकते हैं या फिर और दूसरे औकात में भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग निहार मुंह करेंगे तो ये ज्यादा अफजल तरीन अमल बन जाएगा और इसके फयूज़ो बरकत आप लोगों को ज्यादा हासिल होंगे। और अगर आप लोग इस वजीफे को 41 दिनों तक के निहार मुंह कर लेंगे तो रब्बे जुल जलाल आपको मुस्तजाबुल दावात बना देगा। आपके मुंह से सिर्फ अल्फाज निकलेंगे, रब्बे जुल जलाल उनको जरूर कबूल फरमाएगा। आप अपने दोस्तों के लिए भी दुआ करेंगे तो रब्बे जुल जलाल अपने दोस्तों के लिए दुआ करना भी कबूल फरमा देगा। अगर आप लोग किसी बीमार के ऊपर दम करेंगे तो रब्बे जुल जलाल उस दम की बरकत से जो आप सूरतुल फातिहा पढ़ के दम करेंगे, अल्लाह पाक उसको शिफा अता कर देगा। दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये वजीफा इतना बाकमाल वजीफा है कि आपके दम को भी बाअसर बना देगा, आपके अल्फाज को भी बाअसर बना देगा। लेकिन जब तक आप लोग इस वजीफे को करते रहेंगे सच्चे दिल के साथ, उस वक्त तक आपको इसके फयूज़ो बरकत हासिल होंगे। जब आप लोग इस वजीफे को पढ़ना बंद कर देंगे तो आहिस्ता आहिस्ता आपकी रूहानी ताकत भी कम होती चली जाएगी। दोस्तों, भाइयों और बहनों, अगर आप लोग अपनी निगाहों की हिफाजत नहीं कर पाए, आप लोग अपने कानों की हिफाजत नहीं कर पाए, आप लोग अपनी जबान की हिफाजत नहीं कर पाए तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, कोई वजीफा भी आपको काम नहीं आएगा। हर चीज आप कुछ भी पढ़ के देख लें, कुरान कितना ही क्यों ना पढ़ के देख लें, लेकिन अगर आपके मुंह पर गालियां हैं तो यकीन जाने आप लोग खुद ब खुद बर्बाद होते चले जाएंगे। क्योंकि गाली जो होती है वो नाहुसत वाला अमल है। अगर आप लोग कहीं बदनजरी करते हैं या फिर आंखों का जिना कर लेते हैं या फिर मौसीकी वगैरह सुनते हैं, यकीन जाने ये अमल भी ऐसे अमल हैं कि आपके जो अमाल होते हैं वो अकारत हो जाते हैं। रब्बे जुल जलाल को आप पे बेतहाशा गुस्सा आता है, जलाल आता है। और जब रब किसी से गुस्सा हो जाए, जब रब किसी से नाराज हो जाए तो सारी दुनिया मिलकर भी उसको, जो शख्स है, उसका भला नहीं कर सकती। क्योंकि जिससे अल्लाह पाक नाराज हो जाए गोया उस पर सारी दुनिया ही तंग कर दी जाती है। तो लिहाजा आज का ये मुजर्रब वजीफा कलमा तैयबा भी है। और क्योंकि इस वजीफे के अंदर कलमा शरीफ है जो कि हमारे दीन की बुनियादें हैं, तो लिहाजा आज की इस वजीफे को, आज के इस अमल को, बाकमाल और मोजजाती वजीफे को बिल्कुल करिएगा और इस वजीफे को हरगिज भी इग्नोर नहीं करिएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके लिए वो सारे फैसले फरमा देगा जो आप लोग अल्लाह पाक से इल्तिजा करेंगे। और इस वजीफे की एक और खास बात यह भी है कि जब आप लोग इस वजीफे को करते रहेंगे तो आपको इसके ज्यादा फयूज़ो बरकत हासिल होंगे और आप लोगों को वो चीजें भी अता होंगी जिस चीज का आप अल्लाह पाक से मुतालबा कर रहे हैं। क्योंकि इस वजीफे की तासीर ही ऐसी है, अल्लाह पाक अपने नाम से जो भी उसको पुकारता है अल्लाह पाक बेपनाह का खुश होता है। और जब बंदा अल्लाह पाक से कुछ मांगता है तो अल्लाह पाक भी उससे ज्यादा खुश होता है। वजह सिर्फ एक ही है कि अल्लाह पाक खुद इरशाद फरमा रहा है कि ए मेरे बंदे, तुम मुझसे मांग तो सही, तू देख मैं कितना गफूर रहीम हूं, मैं तुझे किस कदर अता करने वाला हूं, मैं तुझसे किस कदर मोहब्बत करने वाला हूं। तो लिहाजा हमें अल्लाह पाक की इस पुकार पे लब्बैक करना चाहिए। और जब भी अजान हो अल्लाह पाक का मुनादी इरशाद करे
کہ حی علی الصلاح آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح آؤ کامیابی کی طرف، تو ہمیں لبیک کہتے ہوئے، یہ کہتے ہوئے اپنے گھر سے حاضر ہونا چاہیے کہ یا رب ذوالجلال لبیک، ہم حاضر ہو رہے ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں تیری عبادت کرنے کی، اور عبادت کرنے کے بعد ہمیں دعا میں یہ کہنا چاہیے کہ یا رب ذوالجلال حق تو وہ تھا جو ہم سے ادا نہ ہو سکا، ہم نے جو ٹوٹی پھوٹی عبادت کری بے شک اس میں بے شمار کی غلطیاں کوتاہیاں سرسب ہو گئی ہیں، یا رب ذوالجلال ہمیں تو معاف فرما دے، اور ہماری اس نماز کو اپنی جو بارگاہ ہے اس میں مکمل کر کے ٹوٹی پھوٹی عبادت کو جوڑ کر اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ جب بندہ اس طرح سے اللہ پاک سے مانگتا ہے تو وہ ذات آپ کو پھر وہ چیز ضرور عطا بھی کرتی ہے، کیونکہ اللہ پاک کو عاجزی بہت پسند ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں سے میں ہاتھ جوڑ کر التماس کروں گا کہ آپ لوگ اس وظیفے کو ضرور کریں اور اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں، اپنی زبان کی حفاظت کریں۔ گویا آپ کو اس پرفتن دور میں اپنی حفاظت کرنی چاہیے، اپنے گھر کی حفاظت کرنی چاہیے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جن کی ہمیں حفاظت کرنی چاہیے۔ تو دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، آج کی اس ویڈیو میں جو عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کو ضرور کریے گا۔ سب سے پہلے باوضو ہو جائیں، مکمل طور پر باوضو ہونا ضروری ہے، تو لہٰذا جب آپ لوگ باوضو ہو جائیں تو پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ لوگ پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس طرح سے آپ لوگ 3 بار پڑھیں گے۔ میں نے تعوذ اور تسمیہ کو 1 بار پڑھا ہے، لیکن آپ لوگ جو تعوذ اور تسمیہ ہے اس کو 3 بار پڑھ لیں گے۔ جب 3 بار آپ لوگ تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیں، اس کے بعد میرے بھائیوں بہنوں آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ لوگ ویسے تو کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گا کہ درود ابراہیمی ہی پڑھیں، کیونکہ یہ وہ درود ہے جو کہ ہر درود پر افضل ہے، کیونکہ اس درود کو ہم لوگ اپنی فرض نمازوں میں بھی پڑھتے ہیں، سنت میں بھی پڑھتے ہیں، نفل میں بھی پڑھتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے اس طرح سے درود ابراہیمی پڑھنا ہے کہ گویا آپ لوگ اللہ پاک کے جو رسول ہیں ان سے بے پناہ محبت کر رہے ہیں۔ اس طرح عاجزی اور انکساری کے ساتھ نظروں کو جھکا کر آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ صرف 1 بار ہی پڑھ لیں کافی ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے درود ابراہیمی صحیح طرح سے نہیں پڑھا تو پھر آپ لوگ جو ہے اس درود کو 11 بار پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد سکون سے اپنا سر اٹھائیں اور پھر آپ لوگوں نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پہلے نمبر پہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ 1 بار ہوا، پھر دوبارہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ 2 بار ہوا۔ اس کے بعد دوبارہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 7 مرتبہ بسم اللہ شریف کو آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ جو وظیفہ پڑھنا ہے میرے تمام دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، یہ وظیفہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے نہایت ہی آرام سے، کیونکہ یہ وظیفہ کوئی اتنا بڑا نہیں ہے، یہ وظیفہ چھوٹا ہی ہے، بے شک بتانے میں وقت لگ رہا ہے لیکن یہ وظیفہ چھوٹا سا ہی ہے، تو لہٰذا آرام سے سکون سے اپنے موبائل کو رکھ دیں دوسری جانب، اور آپ کی توجہ ایک طرف ہونی چاہیے، توجہ ادھر سے ادھر نہیں کریے گا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ 1 بار ہوا۔ پھر دوبارہ پڑھیں گے لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ 2 بار ہوا۔ پھر آپ دوبارہ پڑھیں گے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس طرح سے آپ لوگ اس تسبیح کو جو لا حول ولا قوت ہے کم یا زیادہ نہیں پڑھیے گا، صرف اور صرف 11 مرتبہ، صرف اور صرف 11 مرتبہ گن کر میرے دوستوں، بھائیوں اور بہنوں آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ بسم اللہ کو 7 بار پڑھیں گے اور 11 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد جو آپ لوگوں نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یہ کلمہ طیبہ ہے، اس کلمہ طیبہ کو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صرف اور صرف 7 مرتبہ، صرف اور صرف 7 مرتبہ دوستوں، بھائیوں اور بہنوں پڑھیں گے، اور نہایت ہی عاجزی کے ساتھ پڑھیں گے، کیونکہ دوستوں جو کلمہ شریف ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، دین اسلام کی بنیاد اسی کلمے پر ٹکی ہوئی ہے۔
यानी कि जब आपको दारे इस्लाम में दाखिल होना होगा तो आप इस कलमे को भी पढ़ सकते हैं। और भी बहुत सारे कलमे हैं जिनको पढ़कर दारे इस्लाम में दाखिला लिया जाता है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप लोगों को इस कलमे शरीफ को सिर्फ और सिर्फ जो तादाद मैंने आपको बताई उसके मुताबिक पढ़ना है, न कम न ज्यादा। क्योंकि जब इस कलमे को अगर कोई काफिर पढ़ता है जो शिर्क में मुब्तिला होता है, जब वो इसको सिर्फ एक बार पढ़ता है तो एक बार पढ़ने की बरकत क्या होती है कि अल्लाह पाक उसके अगले तमाम गुनाहों को माफ कर देता है। उसके पिछले जितने भी गुनाह होते हैं उन सबको माफ कर देता है और उससे राजी हो जाता है, उससे खुश हो जाता है। तो लिहाजा जब काफिरों पर इतने इनामात होंगे तो जब दीन इस्लाम में जिसने दाखिला लिया हुआ है, यानी कि जो मर्द मोमिन है, जो भी मोमिन बंदा या मुसलमान बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ेगा तो उसके बाद उसके ऊपर कितनी अल्लाह पाक बरकतें नाजिल फरमाएगा, अल्लाह पाक उससे कितना खुश होगा, आप लोग खुद ही सोच सकते हैं। तो दोस्तों, इस वजीफे को करने के बाद फिर आप लोग या जुल जलाली वल इकराम अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा आप लोग पढ़ेंगे। निहायती आजिजी, निहायती इनकसारी के साथ सिर्फ और सिर्फ 21 बार पढ़ लेंगे। जब आप लोग 21 बार पढ़ लें उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, उसके बाद आप लोग दोबारा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेंगे जो आपने अव्वल पढ़ा। अब आप लोग हाथ उठा के अल्लाह पाक से आप लोग दुआ मांगना शुरू करें। रब्बे जुल जलाल आपको हर हाजत को पूरा फरमा देगा, आपकी हर दिल की मुरादों को पूरा फरमा देगा। बस आप लोगों ने इस तरह से दुआ मांगनी है कि जैसा कि दुआ मांगने का हक है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप लोगों को अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।